बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मैं हूं कासिम सज्जाद और आप देख रहे हैं एस व्यूज। फ़लस्तीन और इसराइली तनाज़े की सीरीज़ के 5वें प्रोग्राम के साथ हाज़िर खिदमत हो। पहले चारों पार्ट्स में हमने इस खित्ते की कदीम तारीख से 1967 में खर्तूम रेजोल्यूशन तक का सफ़र तय किया। अगर आपने अभी तक चारों या कोई पार्ट नहीं देखा तो इन चारों पार्ट्स के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं। प्रोग्राम को शुरू करने से पहले दोबारा ये डिस्क्लेमर देना ज़रूरी समझता हूँ कि ये सिर्फ इस तनाज़े का हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव है, इसलिए इसको इसी कॉन्टेक्स्ट में लिया जाए। यकम सितंबर 1967 की फेमस खर्तूम रेजोल्यूशन, जो 3 नोज़ के नाम से भी मशहूर है, के बाद ये कंफर्म हो गया कि अरब हुक्मरान इसराइल की ऑफर को किसी भी सूरत में मानने को तैयार नहीं है। इसके बाद ये मसला यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल में पेश हुआ, जिसके उस वक्त 15 मेंबर्स थे। 22 नवंबर 1967 को सिक्योरिटी काउंसिल के तमाम 15 मेंबर ममालिक ने फेमस 242 रेजोल्यूशन को यूनानिमसली पास किया। इस करारदाद की रूह से इसराइल के 1967 की जंग में फतह किए तमाम इलाकों को कब्जा करार दिया गया। इन सिंपल वर्ड्स, इस रेजोल्यूशन में कहा गया कि इसराइल तमाम मकबूजा इलाका खाली कर दे और इस रीजन की तमाम रियासतें एक दूसरे की सरहदी हदूद को रिकग्नाइज करें और अमन कायम करें। मिस्र, उर्दन और इसराइल ने इस रेजोल्यूशन को एक्सेप्ट कर लिया, मगर यहाँ कहानी में एक और ट्विस्ट अंडरस्टैंडिंग में आया। इसराइल के वर्जन के मुताबिक उसे तमाम काबिज इलाकों से दस्तबरदार होने की ज़रूरत नहीं है और मकबूजा इलाकों से इन्हला सिर्फ अपने और अरब रियासतों के दरमियान बराह रास्त मुज़ाकराती अमल के बाद होगा, ताकि सिक्योर और एक्सेप्टेड बाउंड्रीज का तयन किया जा सके। इन अदर वर्ड्स, इसराइल को तस्लीम किया जाए। जबकि दूसरी जानिब अरबों ने रेजोल्यूशन 242 का मतलब ये लिया कि इसराइल को मुज़ाकरात शुरू होने से पहले 1967 में कब्जे में लिए गए तमाम इलाकों से सबसे पहले दस्तबरदार होना पड़ेगा और फिर बाकी मामला तय होंगे। इंटरनेशनल कम्युनिटी के बहुत से ममालिक अरब वर्जन को सपोर्ट करते हैं, जिसमें पाकिस्तान भी शामिल है। ये मसला अभी तक जूं का तूं है और कोई भी साइड अपना वर्जन छोड़ने को तैयार नहीं है। अब अहम सवाल ये है कि क्या इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक इसराइल वेस्ट बैंक पर मलकियत रखता है? इस सवाल का सादा जवाब नहीं में है। मगर दूसरी जानिब अगर देखें तो 1948 की जंग से पहले यूनाइटेड नेशंस की रेजोल्यूशन 181 के मुताबिक ये इलाका फ़लस्तीन बनने जा रहा था, मगर एक, इस रेजोल्यूशन पर सिविल वॉर की वजह से अमल नहीं हो सका। दूसरा, 1948 की जंग के बाद इस इलाके पर उर्दन काबिज हो गया, जो कि ये उसकी भी मलकियत में नहीं था। खैर, टॉपिक की तरफ वापस आते हैं। रेफ्यूजीज के बाद इस तनाज़े में सबसे बड़ा और मिडल ईस्ट में अमन की राह में सबसे बड़ी रुकावट 1967 की जंग के बाद वेस्ट बैंक के इलाके में इसराइली आबादकारी है, जिसे हम इसराइली सेटलमेंट्स के नाम से आज भी अक्सर खबरों वगैरह में सुनते रहते हैं। 1967 की जंग के बाद इसराइल ने वेस्ट बैंक में यहूदी कम्युनिटीज़ या बस्तियों का क़याम शुरू किया। शुरू में यहूदी सेटलमेंट्स महदूद रहीं, मगर फिर इसराइल में एक सेटलर्स मूवमेंट का आगाज़ हुआ, जो तमाम वेस्ट बैंक के इलाके में यहूदी कम्युनिटी को आबाद करना चाहते थे। शायद आपके ज़हन में ये सवाल हो कि वेस्ट बैंक के ही इलाके में यहूदी सेटलमेंट्स पर आखिर इतना ज़ोर क्यों है। यहाँ मैं दोबारा आपको बताता चलूँ कि ये कदीम जदाया और समारिया का इलाका है। आई होप कि आप सारी एपिसोड से इसको कनेक्ट कर सकते हैं और इसको फॉलो करते आ रहे होंगे। इसराइली गवर्नमेंट ने सेटलर्स मूवमेंट को रोकने के लिए किसी किस्म का कोई कदम नहीं उठाया। वल्लाहु आलम, अब ये इसराइल का कोई अपना प्लान था या बाकी कोई जेन्युइन मूवमेंट थी। फ्रैंकली स्पीकिंग, मेरे पास इसके सिलसिले में कोई ख़ास इन्फॉर्मेशन मौजूद नहीं है। बहरहाल, यहूदी सेटलर्स जो वहाँ के थे, उनके मुताबिक तमाम फ़लस्तीन जो है था वो यहूदियों का मुल्क था। आपको यहाँ ये भी बताता चलूँ कि यूनाइटेड नेशंस की रेजोल्यूशन के मुताबिक एक तो ये वैसे ही डिक्लेयर्ड कब्ज़ा है, मगर इसके साथ साथ अरब ममालिक इस तमाम कंस्ट्रक्शन को इलीगल करार देते हैं और इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के फैसले के मुताबिक भी इसराइल की तमाम सेटलमेंट्स गैर कानूनी करार दी जा चुकी हैं। अरब लीग के रूहे रवा और मिस्री सदर जमाल अब्दुल नासिर 28 सितंबर 1970 को काहिरा में इंतकाल कर गए।
جس کے بعد انور سادات نے مصر کی صدارت سنبھالی اور عرب اسرائیلی تنازع نے ایک نئی جہت اختیار کی۔ انور سادات اسرائیل کے قبضے سے مصری علاقے یونائٹڈ نیشنز کی ریزولوشن 242 کے تحت واپس حاصل کرنا چاہتے تھے۔ ایز اے اسٹریٹجی انور سادات نے شامی صدر حافظ الاسد کو ساتھ میں لایا، جس کا مقصد اسرائیل سے مصر کے لیے سینائی اور شام کے لیے گولان ہائٹس کا علاقہ واپس لینا تھا۔ 6 اکتوبر 1973 کو مصر اور شام نے اسرائیل پر ایک سرپرائز اٹیک کیا اور جنگ کے پہلے دنوں میں اہم فتوحات سمیٹی، مگر الٹیمیٹلی یہ جنگ دوبارہ اسرائیل ہی کے نام رہی۔ بات کرنے کو اس میں بہت کچھ ہے، مگر میں اس کی اگر ڈیٹیل میں گیا تو بات کہیں سے کہیں نکل جائے گی۔ خیر، 1973 کی جنگ کے بعد کئی تیل پیدا کرنے والی عرب ریاستوں نے جنگ میں اسرائیل کی مدد کرنے والے تمام ممالک پر تیل کی پابندی لگا دی۔ اس ضمن میں عرب حکمرانوں کا مین مقصد انٹرنیشنل کمیونٹی کو یہ یونائٹڈ نیشنز کی ریزولوشن 242 کو لاگو کرانے اور اسرائیل کو انخلا پر مجبور کرنا تھا۔ اسی دور میں یاسر عرفات اور ان کے گروپ فتح کا عروج دیکھا گیا، جب فلسطینی نوجوانوں نے فلسطین کو آزاد کرانے کی کوششوں کے لیے یاسر عرفات کو قیادت کی طرف راغب کیا۔ ایک بات شاید میں آپ کو بتانا بھول گیا کہ 1964 میں عرب لیگ کے سربراہی اجلاس کے دوران فلسطینیوں نے ایک مرکزی تنظیم پیلسٹائن لبریشن آرگنائزیشن یا PLO بنائی تھی، اور اس گروپ کے اہداف میں اسرائیل کی تباہی بھی شامل تھی۔ 1969 میں یاسر عرفات PLO کی ایگزیکٹو کمیٹی کے چیئرمین بنے، اور جو 2004 تک یعنی کہ اپنی وفات تک وہ اس عہدے پر فائز رہے۔ 1974 میں عرب حکمرانوں نے پہلی بار PLO کو فلسطینی عوام کے سول ریپرزینٹیٹو کے طور پر تسلیم کرنے کے لیے ووٹ دیا۔ PLO نے اس کے بعد فلسطینی شناخت اور نیشنلزم کے ذریعے اپنی سیاسی پہچان بنائی۔ عرب ریاستوں کی طرف سے PLO کو سرکاری طور پر تسلیم کرنے کے 1 ماہ کے بعد یونائٹڈ نیشنز نے بھی PLO کو فلسطین کا آفیشیل ریپرزینٹیٹو تسلیم کر لیا۔ اس سے پہلے انٹرنیشنل کمیونٹی PLO کو ایک ٹیررسٹ آرگنائزیشن سمجھتی تھی۔ PLO کو عرب رہنماؤں کی بھرپور حمایت جو تھی وہ حاصل تھی، جو اس وقت فلسطینی کمیونٹی کے آزادی کے علمبردار تھے۔ تھوڑا سا حالات میں ٹوسٹ آتا ہے 1977 میں۔ سال 1977 میں مصر کے صدر انور سادات کا یروشلم کا غیر متوقع اور تاریخ ساز دورہ عرب اسرائیلی تعلقات میں خاص اہمیت کا حامل ہے، جس سے ان دونوں ممالک کے درمیان نیگوسیشنز کی راہیں ہموار ہوئی۔ 1978 میں امریکہ کے کیمپ ڈیوڈ میں مصری صدر انور سادات، امریکی صدر جمی کارٹر اور اسرائیلی وزیر اعظم مناخن بیگم کے درمیان ملاقاتیں ہوئیں، اور وہاں طے پانے والے معاہدوں کے نتیجے میں 26 مارچ 1979 کو اسرائیل اور مصر کے درمیان ہسٹورک پیس ٹریٹی سائن کی گئی۔ اسی پیس ٹریٹی کے تحت مصر نے اسرائیل کو آفیشلی ایکسیپٹ کر لیا، اور اسرائیل نے تمام مقبوضہ سینائی پیننسلا واپس مصر کے کنٹرول میں دے دیا۔ اس کو تاریخ میں لینڈ فار پیس اسٹریٹجی کے نام سے بھی یاد کیا جاتا ہے۔ یہاں میں ایک بات اور آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ مصر نے انیشلی اسرائیل کے ساتھ پیس ٹریٹی سائن کرنے کو اس وقت تک رول آؤٹ کر دیا تھا جب تک اسرائیل غزہ اور ویسٹ بینک کے علاقوں کو فلسطینی علاقے ڈکلیئر نہیں کرتا، مگر آخر میں مصر نے اپنی ضرورت کو پرائرٹی دی اور فلسطینی ریاست کے قیام پر انسسٹ نہیں کیا۔ اب آ جائیں دوسری جانب اس پیس ٹریٹی کی وجہ سے عرب حکمرانوں، فلسطینی باشندوں اور فلسطین کی آزادی کی جدوجہد کرنے والی دوسری آرگنائزیشنز کے مصر سے شدید اختلافات پیدا ہو گئے۔ عرب لیگ، PLO اور اخوان المسلمون نے کیمپ ڈیوڈ معاہدوں اور پیس ٹریٹی کی شدید مذمت کی۔ عرب لیگ کے ممالک نے مصر کے اقدامات کو مشترکہ حکمت عملی سے دھوکہ قرار دیا اور مصر کو عرب لیگ کی رکنیت سے نہ صرف فارغ کر دیا بلکہ عرب لیگ کا ہیڈ کوارٹر بھی قاہرہ سے تیونس منتقل کر دیا گیا۔ PLO نے معاہدے کی مذمت کے ساتھ ساتھ فلسطینی ریفیوجی کیمپوں اور لبنان کے آؤٹسکرٹس میں اپنے اڈوں سے شمالی اسرائیل میں یہودیوں پر مسلسل راکٹ حملے شروع کر دیے، جس کے جواب میں اسرائیلی فورسز PLO کے اڈوں پر وقتاً فوقتاً ایئر اسٹرائکس کرتے رہے۔ اس کے علاوہ ویسٹ بینک اور غزہ کے علاقے بھی PLO کے حملوں کی زد میں رہے، جبکہ اخوان المسلمون نے اس پیس ٹریٹی کو نہ صرف کنڈیم کیا بلکہ اکتوبر 1981 کو مصری صدر انور سادات کو اس پیس ٹریٹی کی پاداش میں قتل بھی کر دیا۔ اس خطے میں ٹینشنز اس دور میں اپنے عروج پر تھیں، اور 6 جون
1982 को ऑन द प्रीटेक्स्ट ऑफ एलिमिनेटिंग द PLO कैंप्स इसराइल ने लेबनान पर हमला कर दिया और बैरूत पर बेइंतहा बमबारी की गई। इस जंग के नतीजे में PLO को शिकस्त हुई और उसने अपने आप को लेबनान से ट्यूनस विदड्रॉ कर लिया। PLO के विदड्रॉल के बाद पावर वैक्यूम को फिल करने ईरानी सपोर्टेड तंजीम हिजबुल्लाह मंजर आम पर आई और इस इलाके में हिजबुल्लाह और इसराइल के दरमियान क्लैशेस ने एक और नए तनाज़े को जन्म दिया। अब डिटेल में बताने को अगेन बहुत कुछ है, मगर शायद फिर हम फ़लस्तीन के टॉपिक से ज़रा डिट्रैक हो जाएंगे। खैर, 1987 में फ़लस्तीनी खुद मुख्तारी के लिए एक नई हिकमत अमली बनाई गई। ये हिकमत अमली क्या थी और कितनी कामयाब रही, इंशाल्लाह इस प्रोग्राम के छठे हिस्से में बयान करने की कोशिश करूँगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो से कुछ नया जानने का मौका मिला होगा। कमेंट्स के ज़रिए आपकी फ़ीडबैक का इंतज़ार रहेगा। आपसे इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए मुझे कासिम सजाद को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।